ख़वातीन ये सोचने पे मजबूर हो जाती हैं कि मैं अभी अच्छे तरीके से घर सँभालती हूँ, बच्चों को भी अच्छे तरीके से सँभालती हूँ, मगर फिर भी मेरा शौहर मुझे खर्चा क्यों नहीं देता। तो देखें शौहर खर्चा क्यों नहीं देता, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ वजूहात शेयर करूँगी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ अपनी कुछ डेली रूटीन शेयर करूंगी और साथ में एक बेहतरीन टॉपिक डिस्कस करूंगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। उम्मीद है कि आज की मेरी ये वीडियो किसी न किसी परेशानी का इंशाल्लाह ज़रूर हल निकलेगा इससे। और जो मेरी बहनें मेरे चैनल पर न्यू हैं वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलें शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो का टॉपिक। आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ पर्सनल गलतियां और कुछ ज़ाती तजर्बात शेयर करूंगी जिनकी वजह से हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मुश्किलात पेश आती हैं और जो हस्बैंड हैं वो हमें किस तरह से ख़र्चा नहीं देते। तो उसकी कुछ 5 वजूहात ये हैं। सबसे पहली जो हमारी गलती है वो ये है कि हम अपने मेके से उनका जो है उनकी सपोर्ट लेना, उनकी मदद लेना बिल्कुल बंद कर दें। अगर आपको कुछ दें भी तो उसका किसी के साथ जो है वो शेयर ना करें कि मुझे मेरे फ़लाँ बहन भाई ने या किसी फ़लाँ माँ बाप ने मुझे इतना खर्चा दिया है या मुझे बच्चों को पैसे दिए हैं या उनको कपड़े वगैरह दिए हैं। इस तरह से जो है वो उनके दिल में, ससुराल वालों के दिल में आता है कि इनका तो खर्चा चल रहा है तो खैर है, चलें इसकी खैर है, ठीक है। तो दूसरी बात ये कि कभी भी आप ही अपने शौहर को ना बताएं, बल्कि अपने अपने पास सेविंग रखें इन पैसों को। मैं ये नहीं कह रही, मैं आपको कुछ नेगेटिव जो है वो नई बात की तरफ लेके जाऊंगी। मेरी इंशाल्लाह बिल्कुल कोशिश है कि मेरी बात से किसी न किसी को फ़ायदा ज़रूर पहुँचे, अच्छा फ़ायदा पहुँचे। रमज़ान का महीना है, अल्लाह ताला हम सबको जो है वो रमज़ान की कदर करने की तौफ़ीक दे और हमें नेकियां करने की तौफ़ीक दे और अल्लाह पाक हमारे इस नेकियों को कबूल फरमाए। तो इस लेकिन इसकी कुछ वजूहात ये हैं कि जिस तरह से हमें ससुराल वाले हमें सपोर्ट नहीं करते, हमें बच्चों को ये खर्चा वगैरह नहीं देते, तो उसके कुछ जो हैं वो हल भी होता है इस तरह की बातों का। तो आपने जो है ना अपनी सपोर्ट का किसी से ज़िक्र नहीं करना। इस तरह से ससुराल वालों के दिल में ये आता है कि इनका तो बजट चल रहा है तो चलो खैर इनकी ज़रूरत पूरी हो रही है। इससे क्या होता है कि हमें जो है अपने घर में रहते हुए भी हमें एक ना हमारे शोहर का, ससुराल वालों का एक माइंड सेट हो जाता है, उनका एक माइंड बन जाता है कि मैं कमाऊँ और या ना कमाऊँ, खर्चा दूँ या ना दूँ, इसका जो मेका है इसकी ज़रूरत पूरी कर रहा है, इसलिए चलो खैर है, इस तरह से इसका बजट चल रहा है। लेकिन अगर आप ये चाहती हैं कि आपका शोहर खुद खुद जो है वो आपको सपोर्ट करे, आपका खर्चा उठाए, आपका बच्चों का ज़रूरियात को पूरी करे, तो ये गलती बिल्कुल भी आप ना करें। अच्छा जी, उसके बाद जो है नंबर 2, अगर आपके पास कुछ सेविंग है, आपने अपने पास कुछ पैसे जमा किए हैं, तो उन पैसों का ज़िक्र भी आप अपने ख़ामन से ना करें। कुछ ख़वातीन होती हैं जो अपने खर्चे से कुछ खर्चा बचा के 3-4 या 5,000 या कुछ बजट के लिहाज से जितना भी होता है वो अपने पास पैसे जमा कर लेती हैं। या अक्सर ख़वातीन जो होती हैं ना वो कमेटी डाल लेती हैं छोटी-मोटी घर के खर्चे या अपने बच्चों के खर्चे वगैरह पूरे करने के लिए। तो शौहर को इसका ना जो है ना वो खबर ना दें, क्योंकि इस तरह से कुछ अफराद जो होते हैं, कुछ हज़रात, मर्द हज़रात ऐसे होते हैं जो अपनी बीवी को जो है ना वो इस काबिल नहीं समझते कि इसको खर्चा दिया जाए या उसको इस काबिल समझा जाए। वो अपने पैसे जो है ना वो अपने घर में माँ को या बहन को या इस तरह से जो है वो अपने बच्चों को उनके हवाले कर देते हैं, बीवी को भी, कि नंद जाने सास जाने। तो इस तरह से बीवी जो है ना वो बेचारी दब के रह जाती है, वो अपनी मर्ज़ी से अपने बच्चों और अपनी ज़रूरत को पूरा नहीं कर सकती। अगर आप ये सेविंग अपने शौहर को ना बताएँगी, जब आप सब कुछ बता देती हैं ना तो शौहर समझ लेता है कि आप अपनी ज़रूरत तो खुद पूरी कर सकती हैं, अगर मैं ना भी खर्चा दूँ, अपनी ज़िम्मेदारी ना भी पूरी करूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस तरह से आप जो है ना वो इन मुश्किलात से गुज़र सकती हैं और गुज़रती भी हैं मेरी कुछ बहनें। उसके बाद हम नंबर 3 डिस्कस करेंगे। नंबर 3 पे बहुत सी ख़वातीन जो होती हैं ना वो अपने शौहर से पैसे माँगने में शर्म महसूस करती हैं, खर्चा माँगने में
شرم محسوس کرتی ہیں اگر وہ میکے جائیں تو بچوں کا خرچہ مانگتے ہوئے وہ شرم محسوس کرتی ہیں کہ خامد یا ساس سسر جو ہیں وہ کیا سمجھیں گے کہ یہ اپنے میکے جا کے بھی جو خرچہ ہے وہ ہم سے مانگ رہی ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، بچوں کا بیوی کا خرچہ جو ہوتا ہے وہ خامد کے ہی ذمے ہوتا ہے۔ اسلام میں بھی اس کی جو ہے وہ اسلام میں بھی مرد کے ذمے جو ہے وہ عورت بیوی اور بچوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کا خرچہ خود برداشت کرے، نہ کہ میکے والوں پہ وزن ڈالے۔ تو اگر کچھ خواتین یہ سمجھے نا کہ شوہر ہمیں خود ہی خرچہ دے دے گا، تو آج کے دور میں بہت کم خوش نصیب عورتیں ایسی ہیں جن کو یہ خرچہ بن مانگے ملتا ہے۔ اگر ایک مہینہ خرچہ نہ ملے، دوسرے مہینے نہ ملے، تیسرے مہینے نہ ملے، تو چوتھے مہینے آپ ڈٹ کے اپنا خرچہ مانگے، یہ آپ کا حق ہے، یا آپ کوئی ان سے بھیک نہیں مانگ رہی۔ مرد پہ اللہ تعالیٰ نے ان کا ذمہ قرار دیا ہے کہ وہ بیوی کا حق پورا کرے، بچوں کا حق پورا کرے۔ خرچ مانگنے میں کوئی شرمندگی نہیں ہونی چاہیے عورت کو۔ خاموش رہنا قربانی نہیں ہوتا، بلکہ اپنے حق سے جو ہے نا وہ بندہ دستبردار ہو جاتا ہے کہ چلو خیر ہے، ایسی غلطی نہ کریں آپ۔ نمبر 4، کبھی کبھار شوہر جو ہوتا ہے نا وہ اپنی کمائی دوسروں پر زیادہ خرچ کر دیتے ہیں۔ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوئے گھر والوں کی ہر ضرورت پوری کر دیتے ہیں، مگر بیوی بچوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اور کچھ خواتین جو ہوتی ہیں وہ پھر خود کام کرنا شروع کر دیتی ہیں تاکہ وہ اپنے اور اپنے بچوں کے اخراجات، ان کی ضرورت کو پورا کر سکیں۔ لیکن اگر شوہر آپ کی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا تو خاموش رہ کر خود جو ہے نا وہ سب کچھ برداشت کر لینا، یہ بھی درست بات نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اپنے خامد کی نافرمانی کریں یا ان سے بدتمیزی کریں یا سسرال سے بدتمیزی کریں، بلکہ سمجھداری کی بات یہ ہے کہ آپ اپنے حق کا مطالبہ کریں، ان کو بتائیں کہ آپ کے جو اخراجات جو ہیں ان کا ذمہ جو ہے وہ خامد کے ذمے ہے، وہ پوری کریں۔ باقی کو بھی تو پورے ہو رہے ہیں تو میری بھی پوری کرنی چاہیے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں نمبر 5 کی۔ کبھی شوہر کی آمدنی کم ہو سکتی ہے، زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر حالات واقع تنگ ہیں، خامد پہ قرضہ ہے، اس کی تنخواہ کم ہے، تو صبر اور سمجھداری کے ساتھ اپنے خامد کا ساتھ دیں۔ لیکن اگر دوسروں پر خرچ ہو رہا ہے، فضول خرچیاں ہو رہی ہیں، بیوی بچوں کی ضرورت کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، تو پھر جو ہے نا وہ آپ خاموش نہ رہیں بلکہ اپنے حق میں بولیں، اپنی جو ہے وہ ضروریات بتائیں اپنے خامد کو کہ مجھے ان چیزوں کی ضرورت ہے، مجھے بھی ان چیزوں کی ضرورت ہے، مجھے یہ چیزیں پوری کرنی ہیں۔ کیونکہ میاں بیوی کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک دوسرے کا لباس قرار دیا ہے، تو شوہر سے جو ہے نا وہ بار بار خرچہ مانگ رہا، اس میں کوئی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے بیوی کو۔ کچھ مرد جو ہوتے ہیں وہ حالات کا بہانہ بنا کر نا بیوی کو ورگلاتے ہیں، اس کو ٹال دیتے ہیں کہ ابھی میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میرے پاس خرچے بہت زیادہ ہیں۔ تو مرد حضرات کو بھی اس طرح کے جو ہے نا وہ کام نہیں کرنے چاہیے۔ اگر بیوی ان کا ساتھ دے رہی ہے تو خامد کو بھی بیوی کا ساتھ بالکل ضرور دینا چاہیے۔ دوسری طرف جو خرچہ جاری کرتے ہیں لیکن بیویوں کو اس طرح سے ورگلا دیتے ہیں، ایسی صورت میں نا خود بیوی جو ہے وہ ساس کمتری کا شکار بن جاتی ہے۔ خرچ کے معاملے میں کبھی بھی اپنے حق پہ سمجھوتا نہ کریں آپ، کیونکہ آپ ایک نسل لے کے چل رہی ہیں، آپ ایک فیملی لے کے چل رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو بہت بڑا مرتبہ مقام دیا ہے اسلام میں، تو خرچ کے معاملے میں کبھی اپنے حق پہ سمجھوتا نہ کریں۔ امید کرتی ہوں آج سب کو میری یہ موٹیویشنل ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کا کمنٹ میں ضرور اظہار کریں، کیونکہ آپ کے کمنٹ سے جو ہے نا وہ مجھے بہت حوصلہ ملتا ہے، مجھے حوصلہ افزائی ہوتی ہے میری، اور مجھے آپ کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تب تک کے لیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اپنا سب کا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔